बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद आरिफ बहार और आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। नाजरीन, जिस दिन पाकिस्तान में कबायली इलाकों में दहशत गर्दी के वाक़े में 16 पाकिस्तानी जवानों की शहादत की खबर अखबारात में शाया हुई, उसी रोज़ भारत के अखबारात में भारत के वज़ीर दाखिला अमित शाह का एक बयान शाया हुआ, जिसमें जो बुनियादी तौर पर वो एक सेमिनार से ख़ताब कर रहे थे और जिसमें उन्होंने ऐलान किया कि भारत में शुमाल मशरकी रियासतों में जारी नक्सलबाड़ी तहरीक बिलाखिर अपने इख्तिताम को पहुंच गई है और दम तोड़ गई है। अमित शाह ने ये दावा किया कि इस इलाके में जो एक रेड कॉरिडोर कहलाता है, कि जहां सुर्ख बगावत मुद्दतों से जारी थी 60 की दहाई से, तो उसमें गुज़श्ता 10 बरसों में हुकूमत ने 20 मुआहदात किए। अमन मुआहदात ज़ाहिर है मुकामी लोगों के साथ किए, कबायलियों के साथ किए, उन बंदूक बरदारों के साथ किए जो रियासत के मुकाबिल खड़े थे। और यूं इन मुआहदात के नतीजे में भारत इस पोजीशन में आ गया कि वो इन इलाकों से, कि जो एक बरसों से उसका दर्द सर बने हुए थे, उन इलाकों से वो शोरश को ख़त्म करने में कामयाब हो गया। अब भारत इन इलाकों से शोरश को ख़त्म करने में कामयाब हो गया है या नहीं, अमली इसकी क्या सूरत नज़र आती है, लेकिन भारत के वज़ीर दाखिला का ये ऐलान करना ही अज़ ख़ुद एक बहुत बड़ी बात है कि 60 की दहाई से जब कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया दो ग्रुपों में, चीन नवाज और रूस नवाज, सोवियत नवाज, दो धड़ों में तकसीम हो गई थी। जो लेनिनिस्ट थे वो एक अलग राह पर चल पड़े थे और जो माओइस्ट थे उन्होंने, जो माओ ज़ेतुंग यानी चीन के जो लीडर के पैरोकार थे, हमनवा थे, वो एक और रास्ते पर चल पड़े और इसी से फिर नक्सल बाड़ी तहरीक ने जन्म लिया। और इन इलाकों में इन लोगों ने, जो कबायली तर्ज माशरत के हामिल थे, इन लोगों ने फिर बंदूक उठाई और एक गोरिल्ला तर्ज जंग शुरू किया। ये जो इलाके हैं कि जहाँ जहाँ ये शोरश फैलती चली गई, वहाँ भारत की जो मुखालिफ इलाकाई ताकतें हैं उन्होंने नज़रें जमा रखी। वो भारत के इस नरम पेट को वो समझते थे कि मुस्तकबिल में एक अपॉर्चुनिटी के तौर पर देखते थे कि ये किसी उनके काम आएगी। जब वो भारत की कलाई मरोड़ना चाहेंगे या भारत की शहरग पर वो पाँव रखना चाहेंगे, तो ये रियासतें उनके लिए बहुत कारामद होंगी। इन रियासतों का में अक्सर का जो भारत के साथ जो ताल्लुक़ है जोग्राफियाई, वो बहुत कमज़ोर है। इनको सेवन सिस्टर्स भी कहा जाता है, लेकिन सेवन सिस्टर्स से आगे भी ये तहरीक जो है फैल चुकी थी और एक दौर में रेड कॉरिडोर, जहाँ जहाँ ये बगावत थी, सुर्ख बगावत यानी माओइस्ट और कम्युनिस्ट बगावत मौजूद थी, उस इलाके में ये एक दौर में फैलती रही। लेकिन फिर रफ्ता रफ्ता गुज़श्ता दहाई में भारत की हुकूमत ने ऐसी पॉलिसीज़ इख्तियार की जिसके नतीजे में इसका दायरा सिकुड़ता चला गया और यहाँ तक कि आज भारत इस पोजीशन में आ गया है कि वो ये ऐलान कर रहा है कि उसने माओ नवाज बगावत को कुचल कर रख दिया है या ख़त्म कर दिया है। और इसके लिए 20 मुआहदात 10 बरस के अरसे में किए हैं, छोटे छोटे मुआहदात। और अब वो ये समझते हैं कि अब पुलिस का काम यहाँ आ गया है कि वो इन मामलात को टैकल करे और हैंडल करे। और यहाँ जो मुख्तलिफ तशद्दुद में लोग मारे जाते हैं और जो शिकायतें हैं, यानी 3 साल के अंदर अंदर जिनकी FIR दर्ज होती है पब्लिक की तरफ से, 3 साल के अंदर अंदर उनको इंसाफ दिया जाना लाजमी है। अमित शाह के इस दावे की हकीकत क्या है और किस हद तक भारत को इस दर्द सर से और इस जहाँ कनी के अजाब से नजात मिली, ये तो आने वाले वक्तों में फ़ैसला होगा। लेकिन ये जो एक अपॉर्चुनिटी भारत मुखालिफ क़ुव्वतों की थी, जिनमें चीन सरफहरिस्त था, वो अपॉर्चुनिटी अगर महदूद हो गई और भारत यहाँ ये बात करने पर कि पोजीशन में आ गया कि इस मज़ाहमत को, इस शोरश को कुचल दिया गया है, तो ये भी एक बहुत बड़ी बात है। और ये पाकिस्तान की हालात के तनाज़र में अगर हम देखें तो एक बहुत अहम सबक है कि पाकिस्तान भी कई दहाइयों से दहशतगर्दी का शिकार है, मुख्तलिफ अंदाज की दहशतगर्दी का शिकार है। जब अफ़गानिस्तान में परचम और खलक की जो लड़ाई है 70 की दहाई में वो तेज़ हो गई, तो पाकिस्तान ज़ाहिर है किसी न किसी सतह पर पाकिस्तान भी वहाँ अपॉर्चुनिटीज़ तलाश कर रहा था। तो उसके जवाब में
یعنی اسی دور میں پاکستان میں بھی دہشت گردی کے واقعات بڑھنا شروع ہو گئے، اور اسی دور میں ذوالفقار علی بھٹو جو وزیر اعظم تھے اس وقت کے، ان کی دست راست حیات محمد شیرپاؤ جو گورنر بھی تھے، ان کا ایک بم دھماکے میں ان کی ہلاکت ہوئی، اور جس پر پھر خان عبدالولی خان کی جو عوامی نیشنل پارٹی تھی، نیب نیشنل عوامی پارٹی، اس کو بین کر دیا، اور ولی خان اور اس کے پورے جو ان کی سیاسی جماعت تھی اس کو پھر بین کر کے ان کو جیلوں میں ڈال دیا گیا۔ اور اس کے بعد سے پاکستان میں مسلسل ایک دھماکوں کا ایک سلسلہ چلتا رہا، جن میں پھر اجمل خٹک کو بھی مورد الزام ٹھہرایا گیا کہ وہ کابل میں بیٹھ کر پاکستان میں دھماکے کرتے ہیں۔ لیکن جب سوویت افواج افغانستان میں داخل ہوئیں تو پاکستان ایک اور پراکسی جنگ کا مرکز بن گیا۔ امریکہ نے یہاں سے آپریٹ کرنا شروع کیا، تو سوویت یونین نے اور کابل کی حکومت نے جواب میں پاکستان کے اندر دہشت گردی کی سرپرستی کرنا شروع کی، اور اس کے بعد سے پھر پاکستان میں دہشت گردی کا ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ چل پڑا، یہاں تک کہ وہ دور آ گیا کہ جب پاکستان روس افغانستان سے نکلا اور امریکہ نے پاکستان سے کوچ کرنے کا فیصلہ کیا، اور اس کے بعد پھر جو صورتحال پیدا ہوئی، یعنی پھر وہ جو لوگ تھے، جو ڈارلنگ تھے، جو محبوب نظر تھے، جنہیں مجاہد کہہ کے بڑے لاڈ پیار سے پالا گیا تھا، اور جن کو گلوریفائی کرنے میں چارلی ولسن جو امریکہ کے ایک اس دور کے سوشل ایکٹیوسٹ آپ کہہ سکتے ہیں، ایک فنکار تھے، بالی ووڈ کے ایک اداکار بھی، ہالی ووڈ کے ایک اداکار بھی تھے، انہوں نے گلوریفائی کیا تھا جن کو مجاہد کے طور پہ۔ وہ مجاہد ایک سوئچ آف ہوتے ہی دہشت گرد قرار پائے، اور یوں جن مجاہدین کی بندوقیں کابل کی طرف تھیں، سوویت فوجوں کی طرف تھی، بالآخر وہ رفتہ رفتہ اپنے ہمدردوں، اپنے معاونین کی طرف مڑ گئیں، اور پاکستان میں ایک نئے انداز کی دہشت گردی شروع ہو گئی۔ پھر جب 9/11 کے بعد اس ساری انسرجنسی نے، اس ساری دہشت گردی نے ایک نیا رخ اختیار کیا، اور TTP کے نام سے ایک سخت گیر قسم کا گروہ اور دوسرے گروہ اس میں شامل ہوتے چلے گئے، اور یوں پاکستان دہشت گردی کی ایک دلدل میں دھنستا چلا گیا۔ لیکن پاکستان کا المیہ یہ ہے کہ پاکستان کو اس دہشت گردی کا میڈ ان پاکستان حل کبھی نہیں نکالنے دیا گیا، اور اس کا دیسی جو حل ہے وہ پاکستان اس کو نکالنے پہ مکلف نہیں رہا۔ یوں لگتا ہے کہ پاکستان کو مسلسل آشوب زدہ رکھنا اس کو امن دینے سے زیادہ ضروری ہو گیا تھا، کیونکہ خطے میں اگر آشوب ہوگا، اگر تشدد ہوگا، اگر پرتشدد ماحول ہوگا، تب ہی بہت سی پالیسیز آگے بڑھائی جا سکتی ہیں۔ کہ وہ محسن احسان کا ایک مشہور شعر ہے کہ جب لہو بہنے کا منظر عام ہو، محسن تو پھر کٹ گیا ہے کون، کس کے نام پر دیکھے گا کون۔ یہاں جب بھی پاکستان نے ایک دیسی حل نکالنے کی کوشش کی، ایک میڈ ان پاکستان حل نکالنے، تو نیک محمد جو ایک TTP کا اس وقت کا لیڈر تھا مشرف دور میں، جب اس کے ساتھ معاہدہ ہوا تو دوسرے دن اس کو ڈرون سے مار دیا گیا، اور انہوں نے یہ سمجھا، جو TTP کے لوگ تھے، کہ یہ تو ہماری مخبری کی جا رہی ہے، ہمیں لوکیٹ کیا جا رہا ہے، اور یہ بجائے اس کے کہ حل نہیں نکالا جاتا، وہ زیادہ خونخوار ہو گئے۔ اسی طرح جب گزشتہ دور میں اس کا ایک میڈ ان پاکستان حل نکالنے کی کوشش کی تو رجیم چینج ہو گئی، اور یوں پاکستان کو اس منزل سے، اس کوشش سے ہمیشہ دور رکھا گیا ہے۔ تو یہ ایک، لیکن المیہ یہ ہے کہ یہ ایک ایسا خطہ ہے کہ جہاں جایا تو جا سکتا ہے، داخل ہوا جا سکتا ہے، لیکن وہاں سے پھر نکلنے کے راستے بہت کم ہوتے ہیں۔ پھر صحیح سلامت آپ اپنا دامن بچا کر، آپ اپنا گریبان بچا کر، آپ اپنا ریشمی اطلس و کم خواب کا جو آپ کا ایک لباس ہے اس کو بچا کر پھر اس کانٹوں کی بستی سے آپ صحیح سلامت نہیں نکل سکتے۔ یہ تاریخ کا ایک سبق ہے، اور پاکستان کو گھیر گھار کر اس دلدل میں اسی لیے دھکیلا گیا، اور اب اس کو عرصہ دراز سے کوئی اپنی بنیاد پر کوئی حل نکالنے کی اجازت نہیں دی جا رہی، اور یہ اسی وجہ سے پاکستان ایک مسلسل آشوب کا شکار ہے۔ اور جب بھی پاکستان اس طرف بڑھتا ہے تو پھر جون ایلیا جو ہے وہ اپنا یہ شعر گنگناتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، میں بھی بہت عجیب ہوں، اتنا عجیب ہوں کہ بس خود کو تباہ کر دیا لیکن ملال بھی نہیں۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔